फ्रेंड्स, स्वागत है आपके अपने ही चैनल इरशाद स्टूडियो टीवी में। हाजिर हूँ आपके साथ एक नई वीडियो के साथ। तो आप बने रहिए हमारे साथ, क्योंकि आपके साथ होने वाला है ख़ास। तो चलिए करते हैं वीडियो की शुरुआत। तो हेलो फ्रेंड, आप जानते हैं कि मैंने कुछ वीडियो कल मैंने यहाँ तक बताया था। आज ये वीडियो उन लोगों के लिए है जो बीएसएससी उर्दू अनुवादक की तैयारी कर रहे हैं। बीएसएससी उर्दू अनुवादक के अंदर उर्दू कवायद है। उर्दू कवायद के अंदर उर्दू ग्रामर है, वाहिद जमा है, अज़दाद है, मुहावरा है, ज़रबुल अमसाल है। ये तमाम के तमाम जो उर्दू कवायद के अंदर आते हैं वो तमाम आपके सिलेबस के अंदर दाखिल है, जो आपके एग्ज़ाम के अंदर आने वाला है। तो इसी के मद्देनज़र मैं रोज़ाना इस टॉपिक पर वीडियो बना रहा हूँ। कुछ लोगों ने कमेंट भी किया था कि सर आप इसके ऊपर रोज़ाना वीडियो बनाएं। तो मैं इसके ऊपर और इस टॉपिक के ऊपर मैं रोज़ाना वीडियो बना रहा हूँ। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो आप हमारे वीडियो को लाइक करें और शेयर भी करें और दूसरों तक इस वीडियो को पहुँचाने में उनकी मदद करें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो हेलो फ्रेंड, मैंने यहाँ तक तो वीडियो कल बनाया था और आज मैं फिर यहाँ से वीडियो बना रहा हूँ। यहाँ ये जो मैं बता रहा हूँ ये अज़दाद है। अज़दाद के मुताल्लिक़ है। मैंने इससे पहले वाहिद जमा बनाया और उससे भी पहले मैंने उर्दू कवायद के ऊपर कुछ वीडियो बनाया था। स्टेप बाय स्टेप रोज़ाना इसके ऊपर वीडियो बना रहा हूँ। मैं जितना हो सकेगा मुझसे मैं रोज़ाना इसके ऊपर वीडियो बनाऊँगा। आप हमारे चैनल पर बने रहें। चलिए शुरू करते हैं। शिर्क ये अज़दाद है, तो इसकी जो अपोज़िट आएगा, इसका जो मुतज़ाद अल्फाज होगा ये तौहीद होगा। इसलिए कि शिर्क और तौहीद एक जगह जमा नहीं हो सकता। या तो वो शिर्क होगा या तो वो तौहीद होगा। सिद्क़ और किज़्ब ये एक दूसरे के मुतज़ाद है। सिद्क़ के माना सच्चा होता है और किज़्ब के माना झूठा होता है। एक ही आदमी सच्चा भी हो और एक आदमी झूठा भी हो, मतलब एक ही वक्त में सच और झूठ जमा नहीं हो सकता। या तो वो सच बोलेगा या वो झूठ बोलेगा। तुलू आप तो जानते हैं, गुरूब ये दोनों एक दूसरे के मुतज़ाद है। तुलू के माना निकलना और गुरूब के माना छिपना होता है। उसके बाद फिर अरब अजम, अरब जो अरबी लोग हैं जो अरबी ज़ुबान बोलते हैं, और आजम जो गैर अरबी ज़ुबान है, जैसे हम लोग आजम के हैं और अरब वाले सऊदी वाले वो अरब के हैं। अर्श और फ़र्श, अर्श कहते हैं आप जानते ही हैं, अर्श इलाही। फ़र्श नीचे को बोला जाता है। फुर्सत और मशगूलियत एक जगह जमा नहीं हो सकता। या तो वो आदमी किसी के साथ मशगूल होगा या तो वो आदमी किसी काम के अंदर मशगूल होगा या वो किसी काम से फुर्सत में होगा। ये दोनों हो सकता है, लेकिन दोनों एक जगह जमा नहीं हो सकता है। उसके बाद है फुर्सत, ये हो गया। उसके बाद फरामोश है, याद करना। फरामोश यानी भुला देना, याद करना ये तो जानते ही आप। तूल और अर्ज़, तूल माना लंबा, अर्ज़ माना चौड़ा। कलील व कसीर ये भी जानते, कलील के माना थोड़ा आता है, कसीर के माना ज़्यादा आता है। साबिक़ा लाहिक़ा ये भी आप जानते ही हैं, इसको बोलते हैं साबिक़ा और लाहिक़ा। मुस्बत मनफ़ी यानी करना ना करना ये है। मुजरिम और मासूम, मुजरिम माना गुनाहगार, मासूम यानी हर चीज़ से क्या हो, वो पाक हो, यानी गुनाह वग़ैरह। मासूम यानी वो उन्होंने जुर्म ना किया हो, ये आप कह सकते हैं इसके अंदर। और मौजूद और मादूम ये भी है। और नेक और बद ये भी आप जान ही रहे हैं, नेक और बद। नेक मना अच्छा, बद मना बुरा। वाहिब मौहूब ये भी आप जानते हैं।
اس کے بعد یہ دو ایک دوسرے کے متضاد ہے، ہوش اور نشہ، یہ دونوں ایک جگہ جمع نہیں ہو سکتا، ہوش اور نشہ، یعنی اور یا لا یعنی یہ بھی ایک دوسرے کے متضاد ہیں۔ اس کے بعد ہے خوب اور زشت، ٹھیک ہے، خوب اور زشت یہ بھی ایک دوسرے، دوست اور دشمن یہ بھی ایک دوسرے کے متضاد ہیں، واجب اور غیر واجب یہ بھی ایک دوسرے کے متضاد ہیں، قریب اور بعید، اس کے بعد ہے قریب اور بعید، کفر اور ایمان یہ بھی ایک جگہ جمع نہیں ہو سکتا، یہ ایک دوسرے کے متضاد ہیں، راحت یعنی سکون، مشقت جس کے اندر تکلیف ہو، پختہ یعنی پکا ہوا، خام یعنی غیر پکا ہوا، یہ ایک دوسرے کے متضاد ہیں، دینی اور اخروی یہ بھی ایک دوسرے کے متضاد ہیں، یہ تو آپ جان ہی رہے ہیں دین اور دنیاوی کس کو بولا جاتا ہے۔ اس کے بعد کیا ہے؟ اس کے بعد ہے صلح اور جنگ، صلح یعنی لڑائی نہ کرنا، جنگ یعنی کسی سے لڑائی کرنا، ایک دوسرے کے متضاد ہے، دونوں ایک جگہ جمع نہیں ہو سکتا۔ صحیح یعنی ہر چیز ان کا اچھا ہو، غلط یہ غلط جو غلط ہے، ظالم اور عادل ایک جگہ جمع نہیں ہو سکتا، اور عریض اور طویل، چوڑا اور لمبا ایک دوسرے کے متضاد ہے، غائب اور حاضر یہ بھی ایک دوسرے کے متضاد ہیں، فاتح اور مفتوح، فاتح یعنی فتح کرنے والا، جیتنے والا، اور مفتوح جو جیتا نہ ہو۔ کفر اور ایمان یہ بھی آپ جانتے ہی ہیں، کفر اور ایمان ایک دوسرے کے متضاد ہے، کافر اور مومن یہ بھی ایک دوسرے کے متضاد ہے، قاتل اور مقتول، قاتل قتل کرنے والا، مقتول جس کو قتل کیا گیا ہو۔ لیل اور نہار، لیل کے معنی آتے ہیں رات کے، اور نہار کے معنی آتے ہیں دن کے۔ مسرور یعنی خوش، اور مغموم یعنی غمگین، ٹھیک ہے، یہاں تک تو ہے۔ اور اس کے بعد کیا ہے؟ مقبول، مقبول تو آپ جانتے ہی ہیں، مقبول یعنی قبول کیا ہوا، محبت، محمل یعنی بیکار، اور مشرق یعنی کیا ہے؟ ہاں یہ یہاں تو آ گیا، یہ ایک منٹ، یہ ہے، یہ تو مردود مقبول یہ ہے، موضوع اور محمل یہ دونوں، موضوع معنی جو معنی دار ہو، ہاں، نفع نقصان یہ بھی آپ جانتے ہیں، نفع یعنی نفع جس کو کسی چیز کے اندر نفع ہوا، نقصان یعنی نقصان اٹھانے والا کسی چیز کے اندر اس کو نقصان ہوا ہو۔ واقف جانتے ہی ہیں، جاننے والا، نا واقف یعنی اس کو وہ چیز معلوم نہ ہو۔ اس کے بعد کیا ہے؟ ہدایت، ہدایت تو آپ جانتے ہی ہیں، جو سیدھے راستے پہ ہو، ضلالت جو سیدھے راستے سے بھٹک گیا ہو۔ یاس، رجا یہ بھی آپ جانتے ہیں۔ خابدہ یعنی بیدار، خابدہ سویا ہوا، بیدار یعنی جگا ہوا۔ ظلم یہ بھی جانتے ہیں۔ رحم، عیب اور ہنر یہ بھی آپ جانتے ہیں، عیب کسی کے اندر برائی، ہنر یعنی ہنر وہ کسی چیز کا بھی ہنر ہو سکتا ہے۔ عزیز چاہنے والا، ذلیل یہ بھی جانتے ہیں۔ کم بیش یہ بھی آپ جانتے ہیں، یا تو کم ہوگا یا تو زیادہ ہوگا، یہ بھی ایک جگہ جمع نہیں ہو سکتا ہے۔ یہ کچھ ویڈیو تھے جو میں نے آپ کو بتایا۔ آپ کو اگر یہ ویڈیو پسند آیا ہو تو ہمارے ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں، اور زیادہ سے زیادہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اور اس ویڈیو کو دوسرے تک پہنچانے میں ہماری مدد کریں۔ پھر ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، ہمیں دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔